अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु वला वज़ीर लहु वला मुशीर लहु ला मिस्ल लहु वला मिसाल लहु वला मसील लहु ला उम्म लहु वला अब लहु वला वलद लहु वला साहिबत लहु व हुवा अहदुन समदुन लम यलिद व लम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद अज़लियुन अबदियुन सरमदियुन ला शरीक लहु ला शरीक लहु व हुवा वाहिदुन फ़िज़्ज़ाति व सिफ़ात अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व सनदिना व हबीबिना व हबीबि रब्बिना व शफ़ीना व मौलाना व आलाना व अशरफिना व अतक़ाना व मौलाना व आलाना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तआला व तबारक फ़ी किताबिहिल मुबीन व इज़ यरफ़उ इब्राहीमुल क़वाइद मिनल बैति व इस्माईल
रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। रब्बना वजअलना मुस्लिमैनि लका व मिन ज़ुर्रिय्यतिना उम्मतम मुस्लिमतल लका व आरिना मनासिकना व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। रब्बना वबअस फ़ीहिम रसूलन मिनहुम यत्लू अलैहिम आयातिका व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमता व युज़क्कीहिम इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन बना लिल्लाहि मस्जिदन बनल्लाहु लहू बैतन फिल जन्नह औ कमा क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अशराफ उम्मती हमलतुल क़ुरआन व अस्हाबुल लैल इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ज़मा इज़्ज़तमंदो हाज़िरिनो मशरानो कशरानो ददी डोडे इलाके और गिरद नवाह गैरो मुसलमानानो नारीनाओ जनानाओ नन चे पदिजे के मुंगा व तासो रा जमा शवियुम नो पदिजे के द्वे खुशली दी युवा खुशली दादे चे नवे मस्जिद जोड़ शवे दे ओ दागे इफ्तिताह दे। द्वयमा खुशली बदी नवी मस्जिद के दा अल्लाह जल्ल जलालुहु अम्मा नवालुहु द मुबारक किताब ख़त्म होश पतारावीह के दा दुए खुशलिए नन पदी जय के
عددی دواړو نعمتونو قدر کول احترام کول دا په مونږ او تاسو لازم دي چې مونږ د دې شکریا او د دې قدر وکوم. په تمام دنیا کې اول د دین مرکز دا بیت الله شریف تے بیا غین آباد پا دنیا کے دا نور مساجد دی جمعتون دی دا دا اللہ دا دین مرکزون دی دا دا دین مرچے دی دا دا دین فیکٹری دی پدی کے دا دین والا خلق تیاریگی دین دا اللہ جل جلالہ دا دین و دا کتاب نشر و اشاعت کیگی دا دا اللہ کورونا دی دا دا دین مرکزون دی آریو سڑی تا اللہ توفیق نور کوي چه دا اللہ کورونا آباد کری پا تعمیر باندے و پا عباداتو باندے دا خو پاغے زمانے کے چے جاہلیت زمانہ وا ابراہیم علیہ السلام یواز میدان کے ویلاڑ دے دا زمانے و دا تمام دنیا بادشاہ سر مقابلہ دے پلار سر مقابلہ دے قوم سر مقابلہ دے یو سڑے دے پا تمام دنیا کے دا دین پاسدار دا دین سپائی آپ میدان کے ویلاڑ دے آ تمام دنیا سر دشمنی دے دا تمام دنیا دا بت پرستیے رد کوي دا اللہ آخر مجبور شو ہجرتی اکڑ خپل علاقے پر خودلا دا بادشاہت پروئے و نکڑا دا پلار دا وزارت پروئے و نکڑا دا قوم پروئے و نکڑا ملکی ورطا پریخل راغل خوشی بیبانتا چاغا مکہ شریفہ دے پاغے کے بنیاد نو دا بیت اللہ نام و نشانم نو اللہ جل جلالہ پا مدد سرا آغا ابراہیم علیہ السلام لگیا شا دا اللہ دا دین مرکز بنیادون شروع کو وڑو کے بچے دے اور سرا اسماعیل علیہ السلام تقریباً دا اتو نہو کالو دے اور لگیا دے ابراہیم علیہ السلام کاریگری کوي مصری توب کوي اور اسماعیل علیہ السلام خاٹے لوٹے گاٹے ورکی آغا تاریخ پزرگنو کلونو مخ کے تاریخ اللہ جل جلالہ خپل کتاب کے بیانوی اور دے ابراہیم علیہ السلام آغا صلاح ذکر کوي چه یو انسان دے اور دا اللہ جل جلالہ دا دین سپائی دے دا اللہ دا دین حفاظت کوي آغا زرگنو کالا مخ کے تاریخ اللہ خپل کتاب کے بیانوی اللہ جل جلالہ فرمائی وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلَ اللہ جل جلالہ فرمائی کلچ ابراہیم علیہ السلام او اسماعیل علیہ السلام دا بیت اللہ بنیادونا رو چت کرو دا زمکینا کلا چخکارا شو بنیادونا اللہ جل جلالہ و عمن والہ تسوال کوي یا اللہ دا قبول کرے دا منظور کرے دا مخبل کوششا یا اللہ دا تا دا دین مرکز بنا موکڑا افتتاح موکڑا یا اللہ تی منظور کرے اللہ جل جلالہ تسوال کئی پر یاد کئی
रब्बना तकब्बल मिन्ना, या रबा कबूल मंजूर का दा तामीर द बैतुल्लाह, या अल्लाह दा मंजूर कद दी अजर व सवाब मुंतराकड़ा। इन्नका अंतस समीउल अलीम, या अल्लाह सिर्फ त या अल्लाह त और दुन के जमुंगद दुआगानो, या अल्लाह जमुंग पकड़नो पोये। अल्लाह थे सवाल ओकड़ा नो गोरा कल चे मरकज जोड़ के अकल द अल्लाह कोर जोड़ के द दीन मरकज तैयार शी नो अल्लाह ता सवाल ओकड़ा, या अल्लाह दा ख्वारी में वकड़ा दा कोशिश में वकड़ा, या अल्लाह दा मंजूर का, या अल्लाह दा कबूल का चे माता पदीबा ने अजर और सवाब मिलावशी। दमा इज्जतमंदो द मस्जिद जोड़ावल सिर्फ तामीर न दे, द मरकज जोड़ावल सिर्फ तामीर न दे, बल्कि द दीद कबूलियत सवाल अल्लाह जल्ल जलालहू ता पकार दे, या अल्लाह दा कोशिश में वकड़, या अल्लाह दा मंजूर का, या अल्लाह दा कबूल का चे दा माल मताल पकेवला गिद जनीव मली कुर्बानी ओशवा, या अल्लाह दा त मंजूर का दा सवाल अल्लाह रब्बुल इज्जत ता पकार दे। द मस्जिद जोड़ावल कमाल न दे, मरकज जोड़ावल कमाल न दे, कमाल कबूलियत चला पखपल दलबार के दकार मंजूर की वो कबूली की। लकसरेंगे इब्राहिम अलैहिस्सलाम व इस्माइल अलैहिस्सलाम दा सवालों के, या अल्लाह खुशी मैदान के मददीन मरकज जोड़ कर खो, या अल्लाह ती मंजूर का ती कबूल का। वो बिया नूर दुआ गाने कई, युवा दुआ दा कई, रब्बना वजअलना मुस्लिमैन लका व मिन ज़ुर्रियतिना उम्मतन मुस्लिमतन लका, या अल्लाह मुद्वारद ता तबेदार का, या अल्लाह जमुंगा औलाद तबेदार का, या अल्लाह जमुंगा औलाद दता तबेदार जोड़ का। व आरना मनासिकना, या अल्लाह मुंगता तरीका द हज व खया, या अल्लाह मुंगता तरीका द इबादत व खया। दा सवालुना के अल्लाह ता पैगंबर दे वो बिया फरमाई मरकज तैयार श, जुमा तैयार श, मरकज के दे इमाम ज़रूरत है, मरकज के दे उस्ताद ज़रूरत है, मरकज के दे मुदर्रिस ज़रूरत है। दानाच मरकज जोड़ के मस्जिद जोड़ के पाग के उस्ताद नवी, पाग के इमाम नवी, पाग के खल्क तद दीन बैनावलो वाला नवी, दाचे मरकज और मस्जिद बेफायदे रे दिस फ़ायदा भी निश्ता दे। ज़का इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह ता सवाल कई द आखिरी नबी पबारे के, या अल्लाह आखिरी पैगंबर दी मरकज के पैदाओ का, दी इलाके के पैदाओ का शेखाद ता दीन खल्को ता बयानई, न ता किताब बयानई, सुन्नत तरीके बयानई, खलक तब बातिलो आकीदो न पकवी, दब्बदो अमालो ने पकवी। नो उस्ताद द परबन सवाल के मस्जिद द जोड़ कर, मदरसा द जोड़ अकड़ा, मरकज द जोड़ कर खोप के उस्ताद ज़रूरत है। और द उस्ताद बस ड्यूटी हुई आगा ड्यूटी अल्लाह जिक्र कई च उस्ताद बदा ड्यूटी कई, प मरकज के बदा ड्यूटी कई, प मस्जिद के बदा ड्यूटी कई, प मदरसे के बदा ड्यूटी कई। वो गोर आगा ड्यूटी आगा अल्लाह खई च द उस्ताद बस ड्यूटी हुई। इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह जल्ल जलालहू ता सवाल कवी, रब्बना वबअस फीहिम रसूलन
मिनहुम। या रबा मदरसा जोड़ शो मरकज जोड़ शो। या अल्लाह वलीगा मुकर्रर का पदियों के रसूलनियो पे खामड़ुन के चेद दियो द कबीले नवी इंसान वी दियो पशांत इंसान वी। द नबी अलैहिस्सलाम पबारे के सवाल ओकड़ दी दवजना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई ज़दो आद इब्राहिम अलैहिस्सलाम यमा अज़रद ईसा अलैहिस्सलाम यमा माँ पबारे के ईसा अलैहिस्सलाम ज़रे वर कड़े वो या अती मिम्बादी इस्मुहु अहमदा। मानवरस्तब यो पैगम्बर रजीदा खब अहमद नुमवी नबी अलैहिस्सलाम फरमाई चेज़ ज़रद ईसायम अदो आद इब्राहिम अलैहिस्सलाम यम जकचे इब्राहिम अलैहिस्सलाम मा पबारे के अल्लाह जल्ल जलालुहु तबैतुल्लाह के सवाल करे रे रब्बना वबास फीहिम रसूला। या अल्लाह पदियों के दिमा के वलाओ के वो पैगम्बर पैदाओ का उस्ताज पैदाओ का आ उस्ताज बच ड्यूटी आ ड्यूटी बदावी अवल कार द उस्ताज बचवी प मस्जिद के यतलू अलैहिम आयातिका दत्ता द कुदरत दलैल बखल को तबायनवी दत्ता वहदनियत दलैल बखल को तबायनवी दत्ता लोयो बड़ाई बद खल को पा जहन और द खल को पसड़नों के नवी अवला खबर द उस्ताज बदावी दाला बड़ाई बबाया नहीं आगोरा दाला बड़ाई दा हारियो पैगम्बर बयान करिए दे ला इलाहा इल्लल्लाह के इख्तिलाफ निश्ता हरे जमाने पैगम्बर चलार अली गले दे नो द कलीमे अवल जोस के ही से इख्तिलाफ निश्ता दे आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह पैगम्बर रवली गलाम ला इलाहा इल्लल्लाहु आदम सफीउल्लाह बिया नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह रवली गल ला इलाहा इल्लल्लाहु नूह नबीउल्लाह नूह नजीउल्लाह बे इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह रवली गला ला इलाहा इल्लल्लाह इब्राहिम खलीलुल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह मूसा कलीमुल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ईसा रूहुल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। पमूंस के ब इख्तिलाफी प ज़कात के ब इख्तिलाफी प नूर इबादातों के ब इख्तिलाफी लेकिन प ला इलाहा इल्लल्लाह के द ईचा इख्तिलाफ निश्ता दे पदी के द टोलो अनबियाओ द टोलो पैगम्बरानो इत्तेफाको नो द उस्ताज बावाल कारसवी द अल्लाह बड़ाई बयानवी चे द खल्को पज़हन के द अल्लाह लोई राशि द अल्लाह बड़ाई राशि द अल्लाह तौहीद राशि द खल्को यकीन जोड़शी चे हजत रवाओ मुश्किल कुशा दा सिर्फ यो अल्लाह दे यकीन पैदाशी चे करसा सिर्फ यो अल्लाह दे यकीन पैदाशी चे गैबदान आलिमुल गैब सिर्फ यो अल्लाह दे यकीन पैदाशी चे मरजुनु जुड़ाउन के सेहत वर्कउन के यो अल्लाह दे रिज़्क़
वर कौन के यो अल्लाह दे, पैदा कौन के यो अल्लाह दे, द तमाम दुनिया निज़ाम चला उनके, मशरक ना तर मगरिबा पुरे, शिमाल ना तर जनूबा पुरे, तहत सराना अर्श मौला पुरे, दा टोल इंतजामात अल्लाह जल्ल जलालुहु चलावी। चाहते तो शय न दे हवाला करे, नी नबी ता हवाला करे दे, नी वली ता हवाला करे दे, नी फरिश्तों ता हवाला करे दे, नी जिन्नातों ता स्परले दे, बल्कि द तमाम दुनिया निज़ाम, द शपे ओ द उरेज निज़ाम, द गर्मी ओ द सर्दी निज़ाम, द जवानी ओ द बुटवाली निज़ाम, आमदरंगे दा टोल इंतजामात दा सिर्फ यो अल्लाह चलावी, दा टोले दुनिया निज़ाम सिर्फ यो अल्लाह चलावी। दा बद उस्ताद कारवी अवल ब मुक्तदियान था, अवल बखपल काम था, द ला इलाहा इल्लल्लाह मकसद खई, द ला इलाहा इल्लल्लाह मतलब बखई। ज़का अल्लाह फरमाई द दी पैगंबर और द उस्ताद कार बचवी यतलु अलैहिम आयातिका, द आखिरी पैगंबर कला चराशी दी खल्क तब द ता बड़ई बैनवी, द ता द वहदानियत दलेल बैनवी, आ खल्क ज़िहनुनो के बदा के नवी चे अल्लाह अकबर मिन कुल्ल शे, अल्लाह द हर शिना लोयरे। अवल कार बद उस्ताद द इमाम दावी चे खल्क तब द अल्लाह तौहीद बैनवी, द अल्लाह बड़ई बैनवी। और द्वयम कारी बसवी, द्वयमा ड्यूटी बमला सकई, इमाम बच सकई, मरकज के वो उस्ताद सकवी, मस्जिद के वो उस्ताद सकवी, द्वयमा ड्यूटी बचवी। वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमता, द उस्ताद द्वयम कार बदावी चागा बद अल्लाह जल्ल जलालुहु व अम्मन वालुहु द किताब खल्क तबयनवी, दी किताब दर्स बकवी, आमदरंगे द दीन द खबरो दर्स बकवी, द सुन्नत द हदीस दर्स बकवी। द इमाम द उस्ताद द्वयं करब द कुरान बयानवली, कुरान बयानी आदरेमा ड्यूटी बचवी। वयुज़क्कीहिमा, अल्लाह जल्ल जलालु फरमाई दो आदे इब्राहिम अलैहिस्सलाम द ज़रगुनो कलुनो मख के नंता तबयनवी, दरेमा ड्यूटी बद उस्ताद दावी। वयुज़क्कीहिम, खलक पपा कवी द बदो अकैदुना, खलक पपा कवी द बदो आमालुना, खलक पपा कवी द गलतो करुनोना, खलक पपा कवी द गुनौनोना, खल्को तब तरगीब और कई द तकवा द परहेज़गारी है। गुनौनों ने ब मना कवी, बदो अखलाक ने ब मना कवी, बदो करुनो ने ब मना कवी, बदो अकैदो ने ब मना कवी। द उस्ताद बदा कारवी खा, उस्ताद बच ड्यूटी या मुरूना बिल मारूफ व यनहौना अनिल मुनकर, खो तरफ तबरा बलल कवी, बदो नब मना कवल कवी। दा ड्यूटी बद पैगंबरवी, दा ड्यूटी बद उम्मतीवी। नो अल्हम्दुलिल्लाह मस्जिद जोड़ शखा खोचे पदी मस्जिद के दाचे इमाम वी, चे दाला बड़ई खल्को तबयनवी, दाला द किताब दर्स खल्को तकवी, दा हदीस व दर्स खल्को तकवी, बदो करुनु ना खलक माने कवी, खो करुनु तरफ थेरा बोली। नो द मस्जिद और द मरकज दा मकसद दे हाँ, चे दा कार पकी शुरू शी।
आइयो सवाल बकवे या अल्लाह दा मंजूर का दा कबूल का या अल्लाह दा पैसे चाप के लगवली री या अल्लाह डेरे लगवली री लगे लगवली री जनी कुर्बानी कड़ी रे युवारिस कारी पके खड़े रे मियाश्त कारी पके खड़े रे घंटा कारी पके खड़े रे या अल्लाह दा कबूल मंजूर के तासु इंशाअल्लाह थी कबूल मंजूर के दी मस्जिद के चा कुर्बानी करी हुई दी मस्जिद के चा माल दौलत लगावली हुई दी मस्जिद के चा युवा एठा लगावली हुई दी मस्जिद के युवा बोरई सिमट चारावड़ी हुई दी मस्जिद के चा मजदूर था रोटेवर कड़ी हुई दी मस्जिद के चा मजदूर था छह ओबवर कड़ी दी छह पानी वर कड़ी दी या अल्लाह तदा कबूल मंजूर का फल दलबार के ददी अजरुना सौबुना और तवार का अल्लाह मंजूरी का 10 वाल कवा इबादत खूब साड़े हो की खो मंजूरी सवाल बम के कने या अल्लाह इबादत मवकड़ हो या अल्लाह मंजूरी का या अल्लाह कबूली का आगोरा दा खोडेर लो मस्जिद देखा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई मन बना लिल्लाहि मस्जिदन बनल्लाहु लहू बैतन फिल जन्नह। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई चावड़ू के गने मस्जिद जोड़ का मस्जिदन वड़ू के गने जुमाती जोड़ का यो रिवायत के रजी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई चाद मरगिए डगोले बराबर मस्जिद जोड़ का वड़ू के गने खा अल्लाह जल्ला जलालु हो बददी वड़ू की मस्जिद बदला चरंगे और कवी बन अल्लाहु लहू बैतन फिल जन्नह। अल्लाह जल्ला जलालु हो बद इंसान द परा लोए बंगल जोड़ की जन्नत के बैतन घाटा बंगल मस्जिदन वड़ू के जुमात वड़ू की जुमात पर सर बंदेबा अल्लाह जल्ला जलालुहु पकियामत के और था लोए बंगला जोड़ा की हा नो दमा इज्जतमंदो हाजिरिनो दा खुशहाली दा प दुनिया के डरा घाटा खुशहाली दे चे पयो महले के मस्जिद नवी पयो महले के द दीन मरकज नवी दा अल्लाह रब्बुल आलमीन कोर नवी और पागे महले की यो मस्जिद जोड़शी दा अल्लाह कोर जोड़शी बैतुल्लाह जोड़शी द दीन फैक्ट्री व मरकज जोड़शी आगो खल्को दो परा दा अल्लाह शुक्रिया अदा कवल पकार दी तासो दी महले वाला वो दो परा शुक्रिया अदा कवल पकार दी अल्लाह ता सर बसुजुद शे या अल्लाह ता मुबने डेर लो फजलो का मु गरीबानियुम मु असन लरुम मुतकप न लरुम या अल्लाह ता मुता कोर रख ता मुता मस्जिद रख या अल्लाह दमु दवादा दे चे दा मस्जिद ब इबादतो बंदे अबदउम दा मस्जिद ब मशुमानो प तालीम बने अबदउम दा मस्जिद ब द तबलीगी प गश्तुनो बंदे अबदउम दा मस्जिद ब द दीन प कारुनो बने अबदउम दी महले के चे चुमरा खलक थे दा इरादा ओ कैनन्ना चे दी मस्जिद के बमुंस कौम दी मस्जिद के बतिलावत कौम दी मस्जिद के नफलुना कौम दी मस्जिद के बेइबादत कौम दी मस्जिद तब खपल मशुमान रलीगुम दी मस्जिद के बा द दीन करुना कौम द दी मस्जिद खिदमत पकौम दा मस्जिद बाबादउम नन उरेजना तासु दा महले वाला दा कोशिश हो गई
دا اراده وکړي، دا نیت وکړي، د چا به د مال دولت واسوي، د چا به د دعا واسوي، د چا به د نیت واسوي، د چا به د یوې پیالې چای واسوي، د چا به د یو ګیلاس اوبه واسوي، د چا به د یوې بورې سیمټ واسوي، د چا به یو واسوي، د چا به بل واسوي. لا یکلف الله نفسا الا وسعها. اللہ جل جلالو فرمائی ہر یو انسان خپل واس باندې نیولے دے. دی د وجنا کوشش وکي چې دا مسجد آباد کړي. دی مسجد کې څه کارونه پاتې دي، کوشش وکي. یو سړی سره پیسې نشتا دي، دولت نشتا دی، مال نشتا دی، هغه سره افرادی قوت افراد استا دی، سړی استا دی، مصری سره د مزدوری وکي، پیسې د ماخلی کار د وکي، بغیر د مزدوری د وکي، جانی قربانی د وکي، چاچه واس رسیږي مالی قربانی د وکي. ډیر کار په مسجد کې شوی دی، لغوندې کار پاتې دی. انشاءالله چې همت وکې، همت مردان مدد خدا. اپرسیبان سوئی همت مردان مدد خدا. همت په سړی کوي او مدد به خدای کوي. عربیان وای فی الحرکه برکه، کله چې حرکت وکړي کې الله برکت اچي. نو د ما عزتمندو ډیره لوی د خوشحالي موقع دی. تاسو دی علاقه دی محلے د پرا چې الله رب العالمین خپل مسجد دار کړه. اوس کچېره تاسو په دې مسجد کې عبادت نه کوئ، دی مسجد ته مونږ ته ناراضي، دی مسجد ته مشومان بچی نه راستوي، نو اوس به تاسو غلطي وي، بیا به الله تاسو نه خفه کیږي، بیا به تاسو عذر الله نه قبلوي. نو ان شاء الله دا همت پکوم چې دی مسجد دا مسجد به دین آبادوم، دا مسجد با تعمیر آبادوم، دا مسجد با دا چه آبادوم چه اللہ رب العالمین مو تاسو ناراضی شی و خوشحال شی. لکه څرنګه ابراهیم علیہ السلام په اخلاص سره د دین د مرکز بنیاد ولګول او بیا الله ورته فرمایلو وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ. اللہ جل جلالو ابراہیم علیہ السلام تو فرمائلو مرکز تیار شو، اس اعلانو کد حج چه حج ترازی خوشی بیبان کے ابراہیم علیہ السلام اعلان کی. اغا اعلان اللہ دا تمام دنیا مسلمانانو غگونو ترازی ها چا وقت چه رسید لیوی آغا با یا حج تا چی یا با عمره تا چی دا بیت اللہ زیارت بکوی ها. و دا چه اللہ آغا مسجد آغا مرکز قبول کا چه یو موس پا یو لاغ بانده بدلی گی ها. دا چه قبول یو منزا پا یو لاغ بانده قبلی گی او دا چه منظور کا او دا چه قبول کا چه دا تمام دنیا لوی لوی سرکش، لوی لوی متکبرین، لوی لوی بادشاہان اغا بیت اللہ تا سر ٹیٹائی اللہ تا سجدہ لگوی. دا چه طریقے سر اللہ منظور کو قبولیک. دا عزت مندو الحمدللہ چه تاسو دا مسجد جوڑ شا و یقینی زور بنے ڈر خوشحالیم او بل بلا خوشحالی چه پدی نوی مسجد کے دا قرآن ختم ہوش. باختوار با آغا خلق وی چه بدی ختم کے شریک شوی. زکا چه یو طرف تا دا اللہ کتاب دے پا یو حرب بندے لس نیکی ملویگی شپیک ذرا شپیک سوا شپیک شپیتا آیتونا دے قرآن پا یو حرب بنے لس نیکی بیائی صابو کا چه څومره نیکی درته ملاو شوی ښه. او بیا په رمضان کې نفلونه په فرضو قبلیږي.
नफल इबादत प फ़र्ज़ कबलीगी, फ़र्ज़ इबादत प अविया व फ़र्ज़ कबलीगी। नो दा सुमरा लोई अजरुन दी दमा इज़्ज़तमंदो द बकाया कुमे वरज़े पाती दी वरेज़ो के कोशिश वकई चे सही तरीके सर तरावीह वकई, सही तरीके सर रोज़ा व सथई, सही तरीके सरा दशपे तहज्जुद अल्लाह ता वजड़े फरियादुना वकई। मु ढेर मोहताजुम, ढेर गरीबान फ़कीरानियुम, या अल्लाह तमु सरा मदद तो कया अल्लाह। अल्लाह ता वजड़े सवालुना कबलीगी, अल्लाह सवालुना कबलई। अल्लाह रब्बुल आलमीन आखिर इश्पे के ऐलान कवी हल मिन मुस्ताफिरिन और सोक्ष्तादी चे बखना उगड़ी चे जोर ता बखना हो कम, जोर ता गुनौना माफ कम, जोर ता दराजे लोए कम, जोर ता जन्नत वार कम। ए सोक्ष्तादी चे माना उगड़ी अल्लाह आरिश पे चाव दिए वाह के ऐलान कही खा। नो दमा इज़्ज़तमंदो चे पेशनमी ता पासई, सहारी ता पासई, नो कानूर नवी द्वारा काता चलोर रकाता शपेग रकाता तरकाता नफलुना तहज्जुद कहो, अल्लाह ता जाड़ो, अल्लाह न द खपलो गुनौनो माफ़ी गवाड़ो, अल्लाह न द रिज़्क़ फराखी गवाड़ो, अल्लाह न द दुनिया व द आखिरत असबाब गवाड़ो। या अल्लाह दुनिया व आखिरत में बराबर के अलय कबलई अल्लाह खजानों के चकमे निश्ता दे। लिल्लाहि खज़ाइनुस समावाति वल अर्ज़ व इंदहु मफ़ातिहुल गैब। अल्लाह पर निस्बन खजानी दी द खजानो कुंजी अल्लाह सर दी। नो दमा इज़्ज़तमंदो पदी म्याश्ते के इवा शपा दे चे गता लैलतुल कदर शपाइलेश वो पागे लैलतुल कदर शपे के दा कुरान नाजिल शवे दे। अल्लाह जल्ल जलालो फरमाई इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल कदर वमा अदराका मा लैलतुल कदर लैलतुल कदर खैरुम मिन अल्फि शहर। अल्लाह जल्ल जलालू फरमाई लैलतुल कदर पशपे के द किताब मा नाज़िल करे दे तुमरा बेहतरीन शपा दे चे द ज़रो मियाश्तो इबादत कबूल शवीना पदीश पे के इबादत ज़्याद सवाब दे। ज़रो शपो कबूल ज़रो मियाश्तो कबूल शवी इबादत ना ज़्याद सवाब पदीश पे के दे। हाँ उलमा फरमाई द शपा दा पर रमज़ान के मस्तूरा दे पटा दे दा टोल रमज़ान के बाज़ उलमा हुई चे द रमज़ान हर शपे के दा इम्कान दे चे दा शपा हुई। अक्सर उलमा अब या फरमाई चे आखिरी आशारे के दे ओ बिया पत्ता को शपो के दे यविश्तम द रमज़ान यविश्तम अशपा दरविश्तम अशपा पिंजविश्तम अशपा ओविश्तम अशपा नहविश्तम अशपा पदगो शपो के ज़्यादा इम्कान दे चे पदी शपो के दशपा दर तमिलावशी। हमू तास अल्हम्दुलिल्लाह उलमा ज़िक्र कई चे अल्लाह दा उम्मत द सवाब न महरूम कई। उलमा ज़िक्र कई चे कुम सड़े द मस्खतान मुँह जमे सराओ की और तारावी की मसलन दादिश पे के शामिल शहा टोल शपे तेरावल ज़रूरी नदी चे साढ़े टोल शपा तेरा की याद शपीली दल चेरा लैलतुल कदर शपा मवलिदा या मोनलिदा दा ज़रूरी खबर न दे सिर्फ इबादत खबर दे। अल्लाह नियत ता गोरी इन्नमल आमालु बिनियात दार मदार द आमालो पनियाद बंदे दे। अल्लाह ता सिर्फ नियत ख्वाखते अल्लाह दत्ता नियत ता गोरी नो कोशिश पुकार दे बला मियाश्त पर रमज़ान मुँह तासो बन या रजी या बन रजी दा चेडेर कसान ब दी जमी के तेर रमज़ान की वो और दी रमज़ान की निश्त दुनिया ने रहलत करे दे दुनिया ने कोच करे दे कि देशी चे आइंदा रमज़ान के पदी मौजूद कसानों के
ډېر کسان بنوي دی دنیا نه بتلی وي وفات شوي به وي نو دا بختورو خلکو باندې دا میاشت راځي چې هغه د الله خوښ وي هغه بختور وي هغه نیک وي د جنت سبب ورته الله دا میاشت انسان مسلمان د پر برابرۍ جوړوي چې جنت ته تیار شي او جنت ته لاړ شي الله رب العالمین د مو تاسو ته دا عمل کولو توفیق نصیب کی چې مو تاسو په دې خبرو باندې او په دې گفتگو باندې عمل وکوم او کوشش وکوم چې مو تاسو د الله او د رسول د قوانینو مطابق خپل زندگی او خپل ژوند تیر کوم الله رب العالمین د محله باندې رحم وکي الله د بیماران ته شفا ورکي الله رب العالمین دا کوم بیماری شروع ده تمام دنیا پریشان کړی ده کورونا وایرس الله تی ختم کې الله رب العالمین دا وهم خلق سره دا وهم په خلکو لګیدل ده الله جانی او مالی نقصانونه وشو جانی و مالی توانونه وشو یا الله دا مرض ختم کې الله رب العالمین جیلونو کې بے گناہ مسلمانان دي الله تی آزاد کې خپل کورونو ته راواله الله حاضر جامع کې چا بچی نوی الله ورته بچی ورکه چا بچی وی الله تی نیکان کې چا ودونه نوی رشته نوی الله ورته رشته ورکه الله رب العالمین دا ټوټه پټه عادت په عبادت باندې قبول کا الله رب العالمین گناہونه معاف کا الله رب العالمین مو څومره مردگان دي څومره وفات شوي دي الله رب العالمین تی جنت الفردوس نصیب کا الله عذابونو مصیبتونو نه وساتا الله رب العالمین دمو تاسو بچی بوډاګان نوجوانان نارینه زنانا د دینداری کا الله رب العالمین د تا د قوانینو مطابق زندگی نصیب کا د نبی علیہ السلام په طریقې ژوند نصیب کا الله رب العالمین مشکلات حل کا الله مو ډېر عاجزان یو ګناګار یو الله ته مو معافي وکا الله مو معافي غواړم الله مو در سره جوړه کوم الله ته مو سره جوړه وکا یا الله مو ته ګناونه معاف کا الله مشکلات حل کا د کوم تکلیف نن چې کوم مرګریو کړو دا صدقه کړی وا دا افطاری کړو الله د دې اجر او ثواب دی ټولو مرګریو ته ورکه الله مشکلات حل کې بیماران دي اسپیټلونو کورونو کې دی الله ورته شفا ورکا اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار برحمتک